Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Salim's Quiz. सवाल। मच्छरों का अजाब किस काफर बादशाह पर आया? जवाब, नमरूद पर। सवाल, जमीन की सबसे तेज रोशनी किस चीज की है? जवाब, बिजली। सवाल, किस वजह से बारिश वक्त पर नहीं होती? जवाब, ज़कात अदा ना करने की वजह से। सवाल, वो कौन सी आवाज़ है जो 24 घंटे दुनिया में सुनाई देती है? जवाब, आज़ान की आवाज़। सवाल, कुरान मजीद में वो कौन सी सूरत है जिनमें मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है? जवाब, सूरतुल फातिहा। सवाल, वो क्या चीज़ है जो हम खाते हैं लेकिन देख नहीं सकते? जवाब, कसम। सवाल, किस नबी की दुआ पर अल्लाह ताला ने बगैर बादलों के बारिश बरसाई? जवाब, हजरत रूह अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कितनी बार आए? जवाब, बार बार। सवाल, हुस्न में कौन से नबी मशहूर हैं? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सवाल, कौन सी चीज औलाद के रिज्क में बरकत लाती है? जवाब, वालिदैन की खिदमत। सवाल, कौन सा अमल मोमिन के दिल को सुकून देता है? जवाब, अल्लाह का जिक्र। सवाल, कौन सी चीज याद करने वाले जन्नत में जाएंगे? जवाब, अल्लाह के 99 नाम याद करने वाला। सवाल, कौन सी सूरत हसद और जादू से बचाती है? जवाब, सूरतुन नास। सवाल, फरिश्ते किन दो नमाजों की गवाही देते हैं? जवाब, फज्र और असर। सवाल, कौन सी चीज औरत को जल्द कब्र की तरफ ले जाती है? जवाब, गम और परेशानी। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी दुआ क्या थी? जवाब, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। सवाल, क्या बगैर वजू तस्वीर देखी जा सकती है? जी हाँ, लेकिन कुरान की तिलावत के लिए वजू ज़रूरी है। सवाल, किस नबी को खलीलुल्लाह कहा जाता है? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सवाल, कयामत के दिन सबसे भारी चीज़ क्या होगी?
جواب نیک اعمال۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جو آدھی پڑھنے سے بھی پورا ثواب ملتا ہے؟ جواب سفر کی نماز۔ سوال قرآن مجید میں سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ جواب آیت الکرسی۔ کون سا مہینہ شہر اللہ کہلاتا ہے؟ جواب رمضان مبارک۔ سوال وہ کون سا درخت ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں سب سے زیادہ آیا ہے؟ جواب زیتون کا درخت۔ سوال قرآن میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر آیا ہے؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلے زمین پر کس نبی کو بھیجا گیا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلے ایمان لانے والی عورت کون تھی؟ جواب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ سوال حضرت یونس علیہ السلام کس مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ جواب بڑی مچھلی حوت۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کس بادشاہ نے آگ میں ڈالا؟ جواب نمرود۔ سوال قرآن مجید کی پہلی وحی کہاں نازل ہوئی؟ جواب غار حرا۔ سوال قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ جواب سورۃ الکوثر۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا معجزہ کیا تھا؟ جواب چاند کا دو ٹکڑے ہونا۔